बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। हमने आज के लेक्चर में दरसी किताब फर्स्ट ईयर की चौथी नज़म, जिसका उन्वान है मैदान करबला में सुबह का मंज़र, इस नज़म के पहले 3 अशार को पढ़ना है। बकिया 2 अशार और इस नज़म का खुलासा वो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये नज़म मीर अनीस ने लिखी है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि मीर अनीस कौन थे जिन्होंने इस नज़म को लिखा। तो मीर अनीस का असल नाम बबर अली था, बबर अली। इनकी विलादत 1800 ईस्वी में फैज़ाबाद में हुई। इनके वालिद का नाम मीर खलीक था, जो कि खुद भी एक बहुत बड़े शायर थे। मीर अनीस को मरसिया निगारी में बड़ा कमाल हासिल था। इनको हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक से बेपनाह मोहब्बत थी और मीर अनीस ने हक़ाइक़ पर मबनी वाक़यात को अपनी इंतहाई कमाल दर्जे की मोहब्बत और हद से ज़्यादा तारीफ़ की ज़ुबान में मगर दुरुस्त अंदाज में वाक़यात को हमारे सामने रखा। यही वजह है कि उनकी शायरी में पेश किए जाने वाले वाक़यात में जो बातें बयान की जाती हैं वो सीधी दिल पर असर अंदाज होती हैं। सारी ज़िंदगी इन्होंने शायरी की और बिल आखिर 1874 ईस्वी में इन्होंने वफ़ात पाई। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इस नज़म को समझने से पहले, इसके अशार की तरफ बढ़ने से पहले हमें एक बात याद रखना होगी कि पहली क्लासेस में भी, 9th और 10th में भी मीर अनीस की एक नज़म गुजरी हुई है मैदान करबला के उन्वान से, जिसमें उन्होंने मैदान करबला में दिन का मंजर बयान किया हुआ है। और उसमें हमने उससे पहले 8th क्लास में भी इनकी एक नज़म इसी हवाले से चलती है, जिसमें उन्होंने गर्मी की शिद्दत का जिक्र किया हुआ है और उन्होंने 10 मुहर्रम उल हराम, वो अजीम दिन जिस दिन जालिम, सफाक और इंतहाई बदबख्त इंसान यजीद, उसके खिलाफ कलमा हक बुलंद किया। तो हुजूर की आले पाक के ऊपर ये जो 10 मुहर्रम उल हराम का पूरा दिन गुजरा, इस दिन के मुख्तलिफ औकात पर मीर अनीस ने पहले भी लिखा हुआ है। बिल्कुल उसी तरह मीर अनीस ने सुबह के वक्त पर, कि जब 10 मुहर्रम उल हराम आई तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम हक को बुलंद करने के लिए मैदान करबला में मौजूद थी और सामने हजारों का लश्कर था और इधर 72 तन मौजूद थे जो हक की सदा बुलंद किए हुए थे, तो वो हजारों का लश्कर इधर एक तरफ और एक तरफ 72 तन, तो ये कुर्बानियों का खूबसूरत मंजर जो 10 मुहर्रम उल हराम को देखा गया। तो उस दिन सुबह की कैफियत क्या थी, याद रखिएगा कि मैदान करबला एक सहरा है और सहरा में दिन के वक्त शदीद गर्मी पड़ती है और बिलखुसूस वो औकात जिसमें सूरज की शुआएं पड़ती हैं। तो सहरा की खूबी होती है कि चूंकि सहरा में रेत होती है हर तरफ, तो रेत की वजह से रेत जल्दी गर्म होती है। जैसे ही सूरज की शुआएं रेत पर पड़ती हैं तो रेत गर्म होती है और रेत जो ही गर्म होती है तो शिद्दत की गर्मी शुरू हो जाती है।
और जैसे ही सन रेज पढ़ना बंद होती हैं असर की नमाज के बाद, असर के वक्त के बाद, तो रेत जल्दी ठंडी हो जाती है और रात का मौसम बड़ा सर्द होता है। मीर अनीस ने नमाज फजर के बाद और सूरज के तुलू होने से पहले जो सुबह सादक का मंजर है, उस मंजर को सारी नज़म में बयान किया है कि उस वक्त फूलों की क्या कैफियत थी, सब्जे की क्या कैफियत थी, उस वक्त हवा की क्या कैफियत थी, उस वक्त चरिंद परिंद की क्या कैफियत थी, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक जब कुर्बानियां देने के लिए तैयार थी तो इर्द गिर्द पाई जाने वाली करबला के मैदान में जो चीजें थीं उनकी कैफियत क्या थी। अजीज तलबा व तालिबात, हम बढ़ते हैं पहले शेर की जानिब और जानते हैं कि शायर ने, मीर अनीस ने किन अल्फाज में हुजूर की आले पाक को ट्रिब्यूट पेश किया है, खराज तहसीन पेश किया है, हदिया तबरीक पेश किया है। शायर कहता है, ठंडी हवा में सब्जाए सहरा की वो लहक, शर्माए जिससे अतलसे जिंगारिये फलक, वो झूमना दरख्तों का फूलों की वो महक, हर बरगे गुल पे कतराए शबनम की वो झलक, हीरे खजिल थे गौहर यकता निसार थे, पत्ते भी हर शजर के जवाहिर निगार थे। अजीज तलबा व तालिबात, पहले हम मानी देखेंगे इन अल्फाज के। आप जरा मानी को लिखिएगा। सब्जाए सहरा, सब्जाए सहरा से मुराद सहरा की घास। लहक का मतलब होता है झूमना, लहक का मतलब होता है झूमना। अपनी किताब अपने सामने रखिए और इन मानी को किताब पर लिख लीजिए, अपने रजिस्टर पर नोट कर लें कि इनके क्या मानी हैं, ताकि आपको समझने में और याद करने में आसानी हो। शर्माए जिससे अतलसे, अतलस आला रेशम को कहते हैं, अतलस का मतलब है आला रेशम। जिंगारिये फलक, जिंगारिये फलक कहते हैं नीला आसमान, नीला आसमान, जिंगारिये फलक नीला आसमान। वो झूमना दरख्तों का फूलों की वो महक, जिंगारिये फलक। उसके बाद वो झूमना दरख्तों का फूलों की वो महक, हर बरगे गुल पे, बरगे गुल कहते हैं फूल की पत्ती, बरगे गुल का मतलब है फूल की पत्ती। कतराए शबनम की वो झलक, हीरे खजिल थे, खजिल का माना होता है शर्मिंदा होना, खजिल का मतलब है शर्मिंदा होना। गौहरे यकता निसार थे, गौहरे यकता का मतलब होता है कीमती मोती, गौहरे यकता कीमती मोती। पत्ते भी हर शजर के जवाहिर निगार थे, जवाहिर निगार का मतलब होता है मोतियों की तरह खूबसूरत, जवाहिर निगार का मतलब होता है मोतियों की तरह खूबसूरत। अजीज तलबा व तालिबात, जब हमने मानी देख लिए तो अब हम बढ़ते हैं इसके मफहूम की तरफ। शायर क्या कहना चाहता है? ठंडी हवा में सब्जाए सहरा की वो लहक, के करबला के सहरा में ठंडी हवा से घास झूम रही थी या झूम रही है। फिर कहता है, शर्माए जिससे अतल से जिंगार ये फलक, सब्ज घास की खूबसूरती को देखकर नीला आसमां और आला किस्म की रेशम वो भी शर्मा रहे थे। वो झूमना दरख्तों का फूलों की वो महक, दरख्त झूम रहे थे और फूलों से मीठी खुशबू आ रही थी। हर बरगे गुल पे कतराए शबनम की वो झलक, और फूलों की पत्तियों पर शबनम के कतरे मौजूद थे। हीरे खजिल थे, गौहरे यकता निसार थे, पत्ते भी हर शजर के जवाहिर निगार थे। आलम क्या था कि उस सब्जे को देखकर बड़े बड़े हीरे जवाहरात भी शर्मिंदा हो रहे थे, कुर्बान हो रहे थे,
اور پھولوں کی پتیوں پر شبنم کے قطروں پر ہیرے جواہرات قربان ہو رہے تھے. ہر درخت کے پتے پر بھی یوں محسوس ہوتا تھا کہ ہیرے ٹانک دیے گئے ہوں. پتے بھی ہر شجر کے جواہر نگار تھے. یعنی ہر درخت کے پتے یوں لگ رہے تھے جیسے اعلیٰ قسم کے موتی لگے ہوئے ہوں درختوں پر. عزیز طلباء و طالبات، یہ تو تھا اس کا مفہوم جو نیچے لکھا ہوا آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہا ہے. بنیادی طور پر یاد رکھیے گا کہ جب آپ نے اس نظم کی تشریح کرنی ہے تو عزیز طلباء و طالبات آپ نے اس پوری تشریح کو واقع کربلا کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے. کیسے ریلیٹ کرنا ہے؟ وہ ذکر کر رہا ہے کہ صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، سبزے جھوم رہے تھے اور اتنے خوبصورت لگ رہے تھے کہ اعلیٰ قسم کی ریشم اور خوبصورت نیلا آسمان بھی شرما رہا تھا. اور وہ یہ خواہش کر رہا تھا کہ کاش آج میں آسمان نہ ہوتا بلکہ زمین ہوتا، جس قدر صحرا کا سبزہ خوبصورت لگا ہوا ہے. درخت پھول جھوم رہے تھے اور مہکا رہے تھے ہر چیز کو، اور ان کے اوپر شبنم گری ہوئی تھی. وہ شبنم کئی ہیرے موتیوں سے زیادہ خوبصورت اور حسین تھی. اور درختوں کو دیکھ کر، درخت اتنے خوبصورت تھے، ان کے اوپر پتے اس خوبصورت انداز میں لگے ہوئے تھے کہ وہ پتے نہیں لگ رہے تھے بلکہ حقیقت میں وہ بڑے اعلیٰ قسم کے موتی اور جواہر لگ رہے تھے، نظر آ رہے تھے. یوں لگا ہوا تھا، یوں نظر آ رہا تھا کہ جیسے درختوں پہ پتے نہیں لگے ہوئے بلکہ اعلیٰ قسم کے موتی لگے ہوئے ہیں. یہ سارے کا سارا منظر صبح کا منظر تھا. 10 محرم الحرام کا دن تھا. اب ذہنوں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کیوں تھا، اور اگلا سوال آپ کے ذہن میں پیدا ہو سکتا ہے کہ اس کو ہم کس طریقے سے کو ریلیٹ کر سکتے ہیں واقعہ کربلا کے ساتھ. تو عزیز طلباء و طالبات، یہ سب خوبصورتی، یہ سب جو مہک تھی، یہ جو سب خوشبوئیں تھیں، یہ جو سب ہیرے جواہرات چیزیں نظر آ رہی تھی ہر طرف، یہ خوبصورتی کا منظر کیوں تھا؟ یہ بنیادی طور پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک کا استقبال ہو رہا تھا کہ آج 10 محرم الحرام کو حضور کی آل پاک حق سچ کا پیغام بلند کرنے کی خاطر ظالم صفاق حکمران کے سامنے سچ بات کہنے کی خاطر ہم قربان ہو جائیں گے. تو ارد گرد کی ساری چیزیں وہ اپنی خوبصورتی کو بڑھا کر ان کی قربانی کی داد دے رہی تھیں. اور یہاں سے آگے آپ ان کی قربانیوں کا ذکر کر سکتے ہیں کہ پھر کیسے کیسے حضرت علی اصغر کی قربانی ہوئی، پھر کیسے حضرت علی اکبر کی قربانی ہوئی، پھر کیسے جو ہے وہ 72 تن شہید کر دیے گئے، حضرت عباس علمدار کی شہادت ہوئی، پھر اینڈ پر حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا. تو جب یہ ساری قربانیاں تھیں تو ارد گرد سامنے تو ظالم یزید، بدبخت یزید کی فوج تھی نا، اسے تو حضور کی آل کا کوئی حیا نہ تھا، مگر ارد گرد پائی جانے والی جتنے چیزیں تھیں، خواہ وہ سبزہ تھا، خواہ وہ پھول تھے، خواہ وہ درخت تھے، خواہ وہ شبنم تھی، خواہ وہ درختوں کے پتے تھے، یہ ساری چیزیں جو ارد گرد پائی جاتی تھیں وہ سب منظر دیکھ رہی تھیں کہ آج 10 محرم الحرام کو حضور کی آل نے یہاں قربان ہو جانا ہے. تو وہ ساری چیزیں جگمگا کر، ساری چیزیں خوبصورت ہو کر، ساری چیزیں اپنی پھولوں کو میں سے خوشبو نکال کر، جھوم کر وہ حضور کی آل پاک کو خراج تحسین پیش کر رہی تھیں، اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھیں اور پیغام دے رہی تھی. ساری چیزیں پائی جانے والی، ارد گرد پائی جانے والی چیزیں یہ پیغام دے رہی تھی کہ یہ ہستیاں کوئی عام ہستیاں نہیں ہیں، بلکہ یہ تو وہ ہستیاں ہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر کھیلا کرتی تھیں، آپ کی پشت مبارک پر کھیلا کرتی تھیں، اور وہ یہ ساری چیزیں خوبصورت ہو کر حضور کی آل کا استقبال کر رہی تھیں. اور پھر یہ جتنی چیزیں ارد گرد پائی جاتی ہیں یہ سب چیزیں اللہ کی بہت بڑی نعمت بھی ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ یہ درخت،
ये परिंद, ये चरिंद, ये शबनम, ये सब चीजें अल्लाह की नेमत है जो सुबह के वक्त झूम कर हुजूर की आल का इस्तकबाल कर रही थी और पूरी अपनी आबोताब के साथ अपनी खुशबू को निकाल रही थी और पूरे करबला के मंजर को सुबह के वक्त, जब अभी सूरज की शुआएं नहीं पड़ी थी, अभी गर्मी नहीं आई थी, सुबह के वक्त मंजर ये था कि हर तरफ सफेदी थी, हर तरफ खूबसूरती थी। कैसा मंजर था? सुबह का मंजर है कितना दिल नशी, हर तरफ है नूर सा फैला हुआ। और क्या आलम था कि खा खा के औस और भी सब्जा हरा हुआ, था मोतियों से दामने सहरा भरा हुआ। इस कदर खूबसूरत मंजर था 10 मुहर्रमुल हराम को कि हम अहले नजर को सबूत हक के लिए, यानी हम जैसे लोगों को अल्लाह की वहदानियत पर यकीन करने के लिए अगर रसूल ना होते तो सुबह काफी थी। यानी अगर अल्लाह के रसूल आकर हमें अल्लाह का पैगाम न देते तो हमें 10 मुहर्रमुल हराम की सुबह का मंजर ही अगर हम देख लेते तो अल्लाह के एक होने पर हमें यकीन हो जाता कि हाँ अल्लाह मौजूद है। यानी हमें अल्लाह की पहचान रसूलों ने करवाई है ना, तो अगर रसूल ना भी आते और हम 10 मुहर्रमुल हराम की सुबह का सिर्फ मंजर देख लेते तो उस मंजर से हम यकीन कर लेते कि हाँ अल्लाह एक है और अल्लाह मौजूद है। तो ये इंतहाई खूबसूरत मंजर था जिसमें अल्लाह की नेमतों का जिक्र किया गया और ये सारी अल्लाह की नेमतें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक को का इस्तकबाल करने के लिए वहां पर ये सब चीजें जगमगा रही थीं और खूबसूरत हो रही थीं। अजीज तलबा व तालिबात, मुझे यकीन है आपको पहला शेर समझ में आ गया होगा। दूसरे शेर की तरफ बढ़ते हैं। वो नूर और वो दश्ते सुहाना सा वो फिजा, दुर्राजो कुब को तिहू ताऊस की सदा, वो जोशे गुल वो नालाए मुर्गान खुशनवा, सर्दी जिगर को बख्शती थी सुबह की हवा, फूलों से सब्ज सब्ज सुर्ख पोश थे, फूलों से सब्ज सब्ज शजर सुर्ख पोश थे। शजर लफ्ज भी यहां पर आएगा, शजर, फूलों से सब्ज सब्ज शजर सुर्ख पोश थे, थाले भी नखिल के सुबदे गुल फरोश थे। अजीज तलबा व तालिबात, पहले नंबर पर हम इस सबसे पहले हम मानी लिखेंगे, मुश्किल अल्फाज के मानी को जानने की कोशिश करेंगे। वो नूर और दश्त सुहाना सा वो फिजा, दश्त कहते हैं सहरा को, शाबाश, मानी लिख लीजिए, दश्त कहते हैं सहरा को, दुर्राज तीतर को कहते हैं तीतर, कुबक चकोर को कहते हैं, तिहू ये तीतर की तरह का एक परिंदा है, ताउस मोर को कहते हैं मोर, सदा आवाज को कहते हैं आवाज, वो जोशे गुल, गुल मीन फूलों का खिलना, नालाए मुर्गान खुश नवा, नाला गीत को कहते हैं गीत, मुर्गान खुश नवा खूबसूरत आवाज में गीत गाने वाले परिंदे, सर्दी जिगर को बख्शती थी सुबह की हवा, फूलों से सब्ज सब्ज शजर सुर्ख पोश थे। सुर्ख पोश का मतलब होता है सुर्ख लिबास पहनना, थाले भी नखिल के, नखिल कहते हैं दरख्त को, सुबदे गुल फरोश, सुबदे गुल फरोश, सुबद कहते हैं थाल, गुल फरोश का मतलब होता है फूल बेचने वाला, फूल बेचने वाला। देखिए कहता है वो नूर और वो दश्त सुहाना सा वो फिजा, सुबह के वक्त जो फिजा थी हर तरफ नूर फैला हुआ था और सहरा में खुशगवार हवा चल रही थी, दुर्राजो कुबको तेहू ताउस की सदा, यानी जो तीतर थे, चकोर थे, मोर थे और तीतर की तरह के और दीगर परिंदे, ये सब के सब खूबसूरत आवाज में गीत गा रहे थे, गीत गा रहे थे, फूल खिल रहे थे और खूबसूरत अंदाज में परिंदे खूबसूरत गीत गा रहे थे, जिस्म को सर्दी महसूस हो रही थी और जो फूल थे उन पर सुर्ख फूल
यानी सब्जे पर या दरख्तों पर सुर्ख फूल इस तरह इस कदर ज्यादा मौजूद थे जैसे दरख्तों ने सुर्ख लिबास पहन लिया हो। थाले भी नखिल के सुबदे गुल फरोश थे। वो कहता है कि दरख्तों पर फूल इस कदर ज्यादा थे कि जैसे फूल बेचने वाले के थाल में फूल बड़ी मिकदार में होते हैं, यूं एक एक शाख पर फूल कसरत के साथ लगे हुए थे। आइए इसका बामुहावरा मफहूम देखते हैं कि खूबसूरत सहरा में खुशगवार हवा भी थी, परिंदों की आवाजें आ रही थीं, फूल खिल रहे थे और परिंदे खूबसूरत गीत गा रहे थे। सुबह की ठंडी हवा से सर्दी का एहसास पैदा हो रहा था। सरसब्ज दरख्तों को फूलों की कसरत ने सुर्ख कर दिया था। यूं लगता था जैसे दरख्तों के इर्द गिर्द की जमीन किसी गुल फरोश ने फूलों से भर रखी हो। गुल फरोश फूल बेचने वाला, जी फूलों की दुकान पे आप चले जाएं तो हर तरफ लदे हुए थाल होते हैं फूलों के। इसी तरीके से हर दरख्त ने इतने ज्यादा फूल अपने इर्द गिर्द और अपने ऊपर जमा कर रखे थे कि गोया उसने लिबास पहन रखा हो और इर्द गिर्द इस कदर बड़ी तादाद में फूल मौजूद थे जैसे फूल बेचने वाले की दुकान पर फूलों की कसरत होती है। अजीज तलबा और तालिबात, याद रखिएगा ये सुबह का मंजर जो बयान हो रहा है, जैसे मैंने जिक्र किया, ये सब खूबसूरती, ये सब रानाइयां, ये सब जो गीत गाए जा रहे थे, ये जो परिंदे खूबसूरत आवाजें लगा रहे थे, ये जो हर तरफ फूलों की कसरत हो गई हुई थी, ये सब क्यों थी? इसलिए थी कि हुजूर की आले पाक 10 मुहर्रम उल हराम को बातिल हुक्मरान के सामने कलमा हक बुलंद करने की खातिर मौजूद थी। उन पर जुल्म और सितम किए गए, पानी भी बंद किए गए, उन्हें अजियतों से भी दो चार किया गया, बच्चों को प्यासा रुलाया तड़पाया गया, तीर मारे गए, खंजर चलाए गए, ये सब कुछ किया गया, मगर उनकी बेहुरमती भी नाउजुबिल्लाह की गई, सब कुछ किया गया, मगर इसके बावजूद इर्द गिर्द की जो चीजें थीं वो हुजूर की आल का मुकाम समझती थीं, मगर बदबख्त यजीदी उनके मुकाम और मर्तबे को नहीं जानते थे। जब अली असगर कुर्बान हो रहे थे, जब अली अकबर कुर्बान हो रहे थे और कुर्बान होने के लिए तैयार थे, तो उस सुबह को परिंदे भी बुलंद आवाज से अल्लाह की हमद व सना बयान कर रहे थे कि वाह बारी ताला, ये तेरी कैसी मखलूक आज आ गई है करबला के सहन में जो तेरे नाम पर कुर्बान होने को तैयार है। ये कैसे जवान है जो तेरे नाम पे कुर्बान होने के लिए तैयार है। तो अल्लाह की गीत गाए जा रहे थे, अल्लाह की सदा और तारीफ बयान की जा रही थी। हर चीज अल्लाह की तारीफ बयान करती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बेशक तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। तो परिंदे और चरिंद परिंद और इर्द गिर्द फूल और नबातात और जमादात और जितने जर्रात रेत के मौजूद थे करबला की सहन में, करबला के मैदान में, हर चीज अल्लाह की हम्द बयान कर रही थी। क्यों? इसलिए कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, बेशक अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान मिलता है। अजीज तलबा और तालिबात, हवाला जात के बगैर किसी भी सूरत जो है वो तशरीह मुकम्मल नहीं होती, लिहाजा हमें तशरीह को करना होता है। और ये बात भी ज़हन में रखिए कि बोर्ड में आपको कोई से 2 अशार आते हैं नज़म में से और आपने उन्हीं दोनों अशार की तशरीह इकट्ठी करनी होती है। तो लिहाजा हमने 2 अशार आएंगे। ये जो नज़म है ये बोर्ड में खुलासे के एतबार से बहुत अहमियत की हामिल है, इसका खुलासा बहुत अहमियत का हामिल है। इसी तरह बंद पूरे का पूरा भी तशरीह के तौर पे आ सकता है, लिहाजा हमने इसको अच्छे तरीके से याद करना है, मफहूम भी याद करना है, तशरीह भी याद करनी है। और ये जो हवाला जात और अशार आपको हर शेर के साथ अलग अलग बताए जा रहे हैं, कोई भी शेर आ जाए तो इन हवाला जात को मद्देनजर रखते हुए आपने तशरीह करनी है। तो अब देखिए, हर चीज जो अल्लाह की सना बयान कर रही थी और परिंदे खूबसूरत गीत गा रहे थे और हुजूर की आल की शान को बयान कर रहे थे। और वो क्या कर रहे थे? परिंदों की शीरी बयानी अजब थी
درختوں پہ پھولوں کی خوشبو غضب تھی. یہ تھا 10 محرم الحرام کو صبح کا منظر. ہر ایک ذرہ فضا کا داستاں اس کی سناتا ہے، ہر ایک جھونکا ہوا کا دیتا ہے پیام اس کا. اس دن ہر چیز اللہ کا پیغام سنا رہی تھی. خوبصورت گیت گائے جا رہے تھے اور پھول جو ہے وہ طرح طرح کے کھلے ہوئے تھے. عزیز طلباء و طالبات، آج کے آخری شعر کی طرف ہم بڑھتے ہیں، اور آج کا آخری شعر ہمارا وہ ہم پڑھتے ہیں. اور تیسرے شعر میں وہ کہتا ہے کہ وہ دشت، وہ نسیم کے جھونکے، وہ سبزہ زار، پھولوں پہ جا بجا وہ گوہر ہائے آبدار، اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاخوں کا بار بار، بالائے نخل ایک جو بلبل تو گل ہزار، خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آب کے، شبنم نے بھر دیے تھے کٹورے گلاب کے. عزیز طلباء و طالبات، سب سے پہلے ہم معنی لکھتے ہیں. دشت کا معنی ہوتا ہے صحرا، دشت کا معنی صحرا. نسیم کے جھونکے، صبح کی ہوا کے جھونکے، نسیم صبح کی ہوا کو کہتے ہیں. جا بجا، پھولوں پہ جا بجا، جا بجا جگہ جگہ. گوہر ہائے آبدار، چمکدار موتی. گوہر ہائے آبدار کا مطلب ہے چمکدار موتی. اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاخوں کا بار بار، بالائے نخل، بالائے نخل کہتے ہیں درخت کے اوپر، اوپر والا حصہ. ایک جو بلبل تو گل ہزار، گل کہتے ہیں پھول. خواہامین چاہنا، خواہش مند. خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آپ کے، زہرا سے مراد حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. آب کہتے ہیں پانی کو، کہ حضور کی بیٹی حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے باغ کے پھول، یعنی حضرت امام حسین اور آپ کی آل اولاد اور آپ کا سارا خانوادہ جو پانی کا خواہش مند تھا، یہ مطلب ہے اس کا. شبنم نے بھر دیے تھے کٹورے گلاب کے. کٹورے مین پیالہ، تھال مراد پھول. کٹورے سے مراد پھول ہے، ویسے اس کا لفظی معنی ہوتا ہے تھال یا پیالہ. اب دیکھیے، پہلے میں آپ کو مفہوم ویسے بتاتا ہوں، اس کے بعد ہم با محاورہ آئیں گے. کہتا جی وہ دشت، وہ نسیم کے جھونکے، وہ سبزہ زار. 10 محرم الحرام کو صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور ہر طرف سبزہ اگا ہوا تھا. پھولوں پہ جا بجا وہ گوہر ہائے آبدار، ہر پھولوں کے اوپر جگہ جگہ چمکدار موتی چمک رہے تھے. اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاخوں کا بار بار، ٹھنڈی ہوا چلتی تھی، درخت یوں جھکتے تھے، پھر ہوا رکتی تھی وہ اٹھتے تھے، پھر ہوا آتی تھی وہ جھکتے تھے، پھر ہوا آتی تھی اٹھتے تھے، پھر تو یوں بار بار جھوم جھوم کر اٹھ رہے تھے. بالائے نخل ایک جو بلبل تو گل ہزار، درخت کے اوپر اگر ایک پھول ہوتا تو اس کے ایک بلبل ہوتا تو اس کے بدلے میں 1000 پھول ہوتے. یعنی اس قدر پھول تھے درختوں کے اوپر کہ ایک ایک بلبل کے حصے میں 1000 پھول آ رہا تھا. اور یزیدیوں نے پانی بند کر دیا تھا نا، دریا فرات بند کر دیا ہوا تھا. تو پھر کیا ہوا تھا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی آل اولاد پر پانی بند کر دیا. تو اب انہیں پانی چاہیے تھا. تو پھر کیا ہوا، رات کو اوس، شبنم وہ اس قدر پھولوں پر گری کہ پھولوں کے کٹورے، یعنی پھول کھلے ہوئے تھے تو پھولوں کی پتیوں پر اس قدر شبنم گری ہوئی تھی، اس قدر شبنم تھی کہ اس شبنم کے ذریعے حضور کی آل اپنی پیاس کو بجھا سکتی تھی. یاد رکھیے گا کہ میر انیس نے اپنی محبت کا اظہار کیا ہے. یہ جتنی بھی باتیں آپ سن رہے ہیں یہ اس نے اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کیا ہے. حقیقت میں تو ایسے نہیں تھا، مگر ایک خراج عقیدت، ایک محبت کا انداز ہے کہ اس نے یہاں پر جب وہ اپنی محبت کا اظہار کیا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے کہ ہرے بھرے دشت میں، یعنی ہرے بھرے صحرا میں صبح کی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پھولوں پر چمکدار موتی جڑے ہوئے تھے، لگے ہوئے تھے.
درختوں کی شاخیں بھی ٹہل رہی تھیں، ایک درخت پر اگر ایک بلبل تھا تو پھول 1000 تھے۔ اہل بیت جنہیں پانی مطلوب تھا ان کے لیے گلاب نے اپنے شگوفوں میں پانی اکٹھا کر لیا تھا۔ عزیز طلباء و طالبات، بات یہاں پر یہ سمجھنے والی ہے کہ یہ سب کچھ کیوں تھا؟ اس لیے تھا کہ حضور کی آل کربلا کے صحن میں موجود تھی اور قربانیاں دینے کے لیے اللہ کی رضا کے مطابق اس کے راستے پر قربان ہونے کے لیے موجود تھی حضور کی آل۔ تو یاد رکھیے، صرف انسان ہی نہیں، کائنات کی ہر شے حضور اور حضور کی آل سے محبت کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب کربلا میں حضور کی آل موجود تھی تو ارد گرد ہوا بھی ٹھنڈی چل رہی تھی، ہر طرف درختوں پر پھول بھی آ گئے ہوئے تھے، اور یزیدیوں نے پانی بند کر دیا تو شبنم گر پڑی تاکہ گلاب کی جو پتیاں تھیں وہ شبنم سے بھری ہوئی تھیں، اور گلاب کے پھول اپنی پتیوں کو شبنم سے بھر کر حضور کی آل کے سامنے گویا خود کو پیش کر رہے تھے کہ کیا ہوا اگر یزیدیوں نے پانی بند کر دیا تو ہم آپ کے لیے پانی لے کر موجود ہیں۔ حضور کی آل کی محبت یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، ہر چیز کائنات کی حضور کی آل سے محبت کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے امتیوں کو فرما دیں کہ میں نے تمہاری خاطر، دین اسلام کی خاطر اتنی تکلیفیں برداشت کی، اتنا سب کچھ کیا، میں تم سے اجر کے طور پر، معاوضے کے طور پر کوئی چیز میں اے میرے امتیوں تم سے طلب نہیں کرتا۔ ہاں ایک چیز تم سے مانگتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ تم میری اہل بیت سے مودت کرو۔ مودت محبت کی سپرلیٹو ڈگری، جہاں ہر محبت کی انتہا ہو جائے اس کو مودت کہتے ہیں، تو میری آل پاک سے مودت کرو۔ تو جب عزیز طلباء و طالبات آپ اس شعر کی تشریح کریں گے تو اس میں آپ یہ قرآنی آیت لکھ سکتے ہیں اور اس کا ترجمہ کہ یہ جب وہ محبت کا اظہار کیا جا رہا تھا حضور کی آل پاک کے ساتھ، اور کیا عالم تھا، صرف یہی نہیں، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، 3 دن ہو گئے تھے، یزید نے پانی بند کر دیا تھا، سپاہ خدا سے مراد حضور کی آل، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھیں موجے فرات کی، جو دریائے فرات جس کا پانی بند کیا تھا اس کی لہریں آ کے کناروں سے ٹکراتی تھیں کہ کاش ہم جلدی حضور کی آل کے پاس پہنچ جائیں، مگر یزیدیوں نے پانی بند کر رکھا تھا۔ روکے ہوئی تھی نہر کو امت رسول کی، سبزہ ہرا تھا خشک تھی کھیتی بطول کی۔ حضور کی آل تک پانی نہیں پہنچنے دیا جا رہا تھا، مگر سبزہ ہرا ہو چکا تھا، ساحل سے جو لہریں ہیں پانی کی وہ آ کے لگتی تھیں، شبنم گر چکی ہوئی تھی، ارد گرد پائی جانے والی ہر چیز حضور کی آل سے محبت کرنے کے لیے موجود تھی۔ عزیز طلباء و طالبات، ان 3 اشعار میں ہم نے یہ دیکھا کہ 10 محرم الحرام کی صبح جب حضور کی آل کربلا کے صحن میں موجود تھی تو ارد گرد پائی جانے والی ہر چیز اپنے اپنے انداز میں حضور کی آل کا استقبال کر رہی تھی، حضور کی آل کو خراج تحسین پیش کر رہی تھی، انہیں مبارکباد پیش کر رہی تھی، اور اللہ کی حمد بیان کر کے اللہ کی شان کو بلند کر رہی تھی، اور اللہ کی شان بلند کر کے یہ پیغام دے رہی تھی ہر چیز کہ واہ باری تعالیٰ تیری کیسی مخلوق آج کربلا کے میدان میں آ گئی ہے کہ جس کو کسی چیز کی پرواہ نہیں، وہ اپنا تن من دھن سب کچھ تیری رضا پر قربان کرنے کے لیے موجود ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، آپ سے ملاقات ہوگی کل اسی نظم کے اگلے 2 اشعار اور خلاصے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔